रसूलल्लाह या हबीबल्लाह। देश अरब दिए ठंडिए हवाए, कदी शाद करी दिल मेरे नू, लै पैगाम वसलदा आमी, ते करी दूर गम दे हनेरे नू। या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका सलावतुल्लाह अलैका। रहमतों के ताज वाले दो जहां के राज वाले, अर्श की मेराज वाले, आसियों की लाज वाले, या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका। आज तू फैले गौसे आज़म, गंजे बख्शे फैज़े आलम, सदकाए इमामे आज़म, सदकाए इमामे आज़म। दूर हो सभी के रंजो गम, या नबी सलाम अलैका या इलाही। वास्ताए आले रसूल, और ये सलामे आप जाना हो कबूल। सारा शरीफ लोग खुले أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. सारे हजरात एक बारी हम शरीफ त्रैवरी को शरीफ पढ़ के मिल कर कबूल आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व सहाबि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। आमीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व अदखिलनल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। मालिक मौला जितनी कलाम पाक पढ़ी गई दोस्त अहबाब ने सूरह फातिहा शरीफ सूरह इखलास पढ़ के मिलत की बच्चों ने कुरान पाक मिलत की लंगर शरीफ का एहतमाम की अल्लाह सब तेरी बारगाह पेश करने कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह पेश करने कबूल मंजूर फरमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे वालिदैन हुजूर दी आल औलाद अज़वाज मुतहहरात 1,24,000 को मुबशम दिया सिद्दीकीन शुहदा सालिहीन दी बारगाह पेश करने कबूल मंजूर फरमा। हज़रत गौसे आज़म शहंशाह बगदाद दी बारगाह पेश करने कबूल मंजूर फरमा। ख्वाजगान चिश्त अहले बहिश्त तमाम बुजुर्गां दी बारगाह पेश करने कबूल मंजूर फरमा। बारिक मौला हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सदका चौधरी अनवर साहब उन्होंने वालिदैन दे रूह साले सवाब पेश करने कबूल मंजूर फरमा। चौधरी अदालत खान साहब भोजपुर तो विसाल करके चंद दिन पहले उन्होंने रूह साले सवाब पेश करने कबूल मंजूर फरमा। मलिक सलीम मरहूम मगफूर विसाल करके चंद दिन पहले उन्होंने रूह साले सवाब पेश करने कबूल मंजूर फरमा। भाई अफजल चिश्ती साहब भोजपुर तो इन्होंने दीवाल साहब फोत हो गए ने उन्होंने रूह साले सवाब पेश करने कबूल मंजूर फरमा। बल्कि हुजूर दी जमी उम्मत मरहूमा दे रूह साले सवाब पेश करने कबूल मंजूर फरमा। बारिक मौला अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सदका जिन अहबाब ने लंगर शरीफ का एहतमाम किया उन्होंने रिज़्क रोज़ी माल जान बरकत अता फरमा। दीनी दुनियावी मुश्किल आसान फरमा। बीमारियों शिफा अता फरमा। या अल्लाह इस मस्जिद नूं शादो आबाद फरमा। सदा बहार दई इस बागे कदी खिदा न आवे होण फैज करोड़ा तई हर भुखा फल खावे। व सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिही अजमाइन।